स्कुलमा पनि टिचिङ गर्नुभएको छ र आज मुफ्ती साहब नजम पढ्न चाहनुहुन्छ। सुन्छ तिमीहरू? ल फेरि क्ल्याप गरेर एकचोटि मुफ्ती साहबको लागि। आइए मुफ्ती साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं तो शायर नहीं हूँ, लेकिन चंद अशआर पेश करता हूँ, आप लोग समाअत फरमाइएगा। माँ के हवाले से पहले मैं 2-3 अशआर पढ़ता हूँ, फिर उसके बाद हम अपने नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में 2-3 अशआर पेश करूँगा, समाअत फरमाइएगा। माँ की मोहब्बतों को भुलाया न जा सका, भुलाया न जा सका। अरे माँ की मोहब्बतों को भुलाया न जा सका, भुलाया न जा सका। नजरों से मेरी उसका वो साया न जा सका। माँ की मोहब्बतों को भुलाया न जा सका, नजरों से मेरी उसका वो साया न जा सका। तेरे पिला के खून के पाला है दोस्तों, ये कर्ज तो किसी से चुकाया न जा सका। किस आरज़ू से पाला था औलाद को, मगर किस आरज़ू से पाला था औलाद को, मगर शादी के बाद साथ निभाया न जा सका, निभाया न जा सका। अरे किस आरज़ू से पाला था औलाद को, मगर शादी के बाद साथ निभाया न जा सका, निभाया न जा सका। गुस्सा पलक झपकते ही रोकर बुला दिया, गुस्सा पलक झपकते ही रोकर बुला दिया। गमखार ऐसा दुनिया में पाया न जा सका। अब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में चंद अशआर समाअत फरमाए। लहू में तर नबी का जिसमें अतहर याद आता है। लहू में तर
یاد آتا ہے۔ جب ہمارے نبی علیہ السلام پہلی بار اللہ کے حکم کو پہنچانے کے لیے گئے تھے تو طائف میں اتنا مارا تھا کفاروں نے کہ خون سے پورے جسم کو لال کر دیا تھا، پسینے سے نہیں، خون سے۔ لہو میں تر نبی کا جسم اطہر یاد آتا ہے۔ تڑپ جاتا ہوں جب طائف کا منظر یاد آتا ہے۔ تڑپ جاتا ہوں جب طائف کا منظر یاد آتا ہے۔ مسلمانوں ذرا سوچو ہے کیا پایا ہے کیا کھویا۔ مسلمانوں ذرا سوچو ہے کیا پایا ہے کیا سرکار دو عالم اب یاد آتا ہے۔ مسلمانوں کو نیند آتی ہے اب مخمل کے گدوں پر۔ مسلمانوں کو نیند آتی ہے اب مخمل کے گدوں پر۔ رسول اللہ کا بستر اب کس کو یاد آتا ہے۔